अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं बारान रहमत आज इंटरटेनमेंट और आज न्यूज़ की खुसूसी सहरी नशरियात। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद हनान अली वारिस। और अब वक्त हुआ है किचन की बात आती है तो फिर हम कहते हैं कि जहाँ ममता वहाँ डालडा। और क्योंकि डालडा दस्तरखान, डालडा बनस्पति और डालडा कुकिंग ऑयल जो है वो हर रमज़ान के अंदर ख़ास तौर पे आप देखते हैं जब पकोड़े तले जा रहे होते हैं, जब कबाब तले जा रहे होते हैं तो डालडा बनस्पति और डालडा कुकिंग ऑयल का नाम जहन में आता है। और जब अफ्तारी का वक्त होता है तो हर दस्तरखान और हर ड्राइंग रूम की जीनत होता है जामे शीरी। और जब दूध की बात आती है तो ऑलपर्स का नाम हमारे जहन में आता है। जब हम देखते हैं कि हमें एनर्जी चाहिए, विटामिन सी चाहिए, तो फिर हम टैंक का इस्तेमाल करते हैं। तो ये तमाम कंपनीज ने हमारे साथ ताउन किया है और सबसे बड़ा ताउन जो हमारे साथ किया है वो है एल्सा काजी साहिबा ने, जो हमें बताएंगी आज की रेसिपी। क्या अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। एल्सा आज मुझे लग रहा है कि ऑलपर्स की बारी है रेसिपी के अंदर। ऑलपर्स का आप इस्तेमाल कर रही हैं शायद। जी, आज मैं बनाने जा रही हूँ ऑलपर्स की मदद से एक रेसिपी बनाने जा रही हूँ और टैंक की मदद से भी। आज मैं बना रही हूँ टैंक कस्टर्ड। जी हाँ, बिल्कुल मैं बना रही हूँ जी टैंक कस्टर्ड। आपको सुनने में बड़ा अजीब लगा, टैंक और कस्टर्ड का क्या कॉम्बिनेशन है, ये दोनों साथ में कैसे बना सकती हूँ? बात है जी बिल्कुल। तो आज मैं बनाऊंगी टैंक कस्टर्ड और ये आपने यकीनन पहले ना कभी खाया होगा ना कभी पहले सुना होगा। आपने भी यकीनन नहीं सुना? नहीं, मैंने नहीं खाया कभी ना कभी सुना। तो ये बड़ा जबरदस्त कॉम्बिनेशन है। जैसे कि मैंगो अभी सीजन, लेकिन अहम सवाल है कि आपने खुद खाया पहले? जी बिल्कुल मैंने खाया, मैंने घर पे ट्राई किया, जब भी बाहर से पूरी दुनिया को बताने वाली हूँ। जी तो ये बड़ा ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन है। हमें मैंगो आम खाने का बड़ा दिल करता है लेकिन अभी आम आए नहीं है, आम का सीज़न नहीं, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं टैंक का मैंगो फ्लेवर ट्राई करते हुए मैं मैंगो कस्टर्ड क्यों ना बनाना सिखाऊं। आपको जाहिर सी बात है वो मैंगो का जायका नहीं है लेकिन थोड़ा बहुत तो टेस्ट आ ही सकता है। तो हम रेसिपी की तरफ चलते हैं। सबसे पहले तो मैंने दूध बॉईल कर लिया है इधर और इसके अंदर मैंने 2 से 3 टेबलस्पून चीनी का इस्तेमाल कर लिया। जब तक मेरा दूध बॉईल हो जाता है तो मैं इसके अंदर मैं कॉर्नफ्लावर ऐड करूंगी। और टैंग, आप ये सोच रहे होंगे कि टैंग को मैं अगर दूध में डालूंगी इसमें तो सिट्रस होता है तो फट क्यों नहीं जाएगा, फिर मेरा कस्टर्ड खराब हो जाएगा। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, मैं टैंग बिल्कुल एंड में ऐड करूंगी। इससे पहले हम दूध बॉईल कर लेंगे। तो जी हाँ, मैं अभी एक प्रिपरेशन आपको बताऊं जब तक आप अपना कंटिन्यू कर सकते हैं। जी बिस्मिल्लाह, आप तैयारी कीजिए, हम दोबारा आपके पास आते हैं। नाज़रीन, मैं आपको तारुफ कराता चलूँ, हमारे साथ हमारी रहनुमाई हम हासिल करेंगे मुमताज़ आलिमुद्दीन है जनाब मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब, जो रोज़ हमारे साथ ट्रांसमिशन का हिस्सा होते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वरहमतुल्लाह, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। नाज़रीन, आज हमारे साथ एक और दिल अज़ीज़ शख्सियत मौजूद है कि जो लाहौर से स्पेशली हमारी ट्रांसमिशन के लिए तशरीफ़ लाए, अल्लामा करामत अब्बास हैदरी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, कैसे हैं आप? ठीक जी, रमज़ान आपको बहुत बहुत मुबारक हो। जी अलामा साहब, क्यों ना इस बात का फ़ायदा उठाया जाए कि आपकी मौजूदगी भी हो, दोनों हजरात की, और इरफान भाई की भी मौजूदगी हो। तो फिर इरफान भाई अगर हों और फिर हम उनसे कलाम ना सुने तो ये कैसे हो सकता है? क्या कह रहे हैं? इरफान भाई, मैं चाहता हूँ कि कलाम आप सुनाएं ताकि इब्तिदा तो हो कि आप आए हुए हैं, क्योंकि अभी हमने आपसे और भी कलाम सुनने हैं। वाह वाह, तो ये पहला कलाम हम आपके इस तरह से। वाह माशाअल्लाह, सलामत रहो फरहान, मौला आपको सलामत रखे। बहुत शुक्रिया। और इस चैनल की जो भी कोशिशें हैं परवरदिगार उसको अपनी बारगाह में इस माह रमज़ान के सदक़े, इसकी रहमतों के सदक़े कबूल व मकबूल फरमाए। हमदे बारी ताला से आगाज़ करना चाहूँगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायतिही अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। हुज़ूर, इजाज़त आपकी। जी बिस्मिल्लाह। क़िबला। ये ज़मीं जब न थी, आसमां जब न था, चांद सूरज न थे, ये जहां जब न था, राज़े हक भी किसी पर आया जब न था, राज़े हक भी किसी पर आया जब न था, जब न था कुछ यहाँ था मगर तू। अल्लाह अल्लाह अल्लाह
اللہ. میں چاہوں گا کہ جتنے بھی ہمارے مہمان حضرات یہاں بیٹھے ہیں اور فرحان علی وارث مل کر میرے ساتھ اس کلام میں شریک ہوں, اور جو بھی ناظرین اس کو دیکھ رہے ہیں اور جو سامعین سن رہے ہیں وہ سب مل کر میرے ساتھ پڑھیں. اللہ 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 اللہ. چاند تاروں کی شان جمالی میں تو, چاند تاروں کی شان جمالی میں تو, سبز پتوں میں پھولوں کی ڈالی میں تو, سبز پتوں میں پھولوں کی لالی میں تو, خوشے خوشے میں تو, بالی بالی میں تو, ٹہنی ٹہنی میں تو, ڈالی ڈالی میں تو, بوٹے بوٹے. اللہ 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 اللہ. دید کس کو میسر تیری ذات کی, دید کس کو میسر تیری ذات کی, لاکھ موسیٰ نے تجھ سے مناجات کی, پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی, چھپ کے پردے میں کی جب کبھی بات کی. اور کیا شان ہے میرے مصطفیٰ کی, اور محمد سے کی دو بدو گفتگو. اللہ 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 اللہ. جزاک اللہ. محمد کے گھر بھیج دیں. کیا کہنا ہے فرحان, میں چاہوں گا کہ یہ انترا خود آپ پڑھیں اور میرے ساتھ پڑھیے. سلامت رہیے. ہر فضیلت محمد کے گھر بھیج دی تھی, جو شے خوب سے خوب تر بھیج دی, سلامت رہیے. ان کے بھائی کو تیغے دو سر بھیج دی, اور ملک سے پھر اس کی خبر بھیج دی. لافتہ کی صدا, لافتہ کی صدا, اب ہے 400. اللہ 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 واہ واہ اللہ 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 واہ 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 سبحان اللہ. قبلہ نقشبندی صاحب یہاں بیٹھے ہیں, کرامت عباس حیدری صاحب یہاں بیٹھے ہیں. آخری یہ بند پڑھ رہا ہوں, دیکھنا فرحان. لا الہ تیری شان کیا وحدہ, لا الہ تیری شان کیا وحدہ, تو خیال و تجسس تو ہی آرزو, تو خیال و تجسس تو ہی آرزو, آنکھ کی روشنی دل کی آواز تو, آنکھ کی روشنی دل کی آواز تو, تھا بھی تو ہے بھی تو, ابھی تو ہے بھی تو, ہوگا بھی تو ہی. واہ واہ سبحان اللہ. اللہ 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 اللہ. دل چاہ رہا ہے کہ وقت جو ہے وہ یہیں ٹھہر جائے اور ہم عرفان بھائی کی آواز میں کلام سنتے رہیں. خدا آپ کی آواز میں عرفان بھائی اور تاثیر عطا فرمائے. ناظرین, آج کا ہمارا موضوع ہے سلامت ناشکری. تو میں چاہوں گا علماء کرام سے رہنمائی حاصل کرنا. مفتی اقبال نقشبندی صاحب سے درخواست ہے کہ قبلہ اس پہ روشنی ڈالیے کہ انسان شکر ادا کرتا ہے تو نعمتیں ملتی ہیں. جی. دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم, هو الحبیب الذی ترجع شفاعته لکل حول من الاحوال مقتحم. ماشاءاللہ. واشکروا لی ولا تکفرون, صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آج ہماری داتا صاحب کی نگری کے مہمان ہیں تو کلام بڑا اچھا پڑھا ہے. اللہ سلامت رکھے. نسبت ہو جائے تو پھر شکر ادا کرنے میں آسانی ہوتی ہے. کیا کہنا. تو وشکروا لی کہ تم میرا شکر کرو, ولا تکفرون, نہ کفری وہ کفر, نہ شکری نہ کفر ہے. اگر کوئی اللہ کی, کیونکہ شکر ایک عبادت کا نام ہے, شکر اللہ کی عبادت.
और नाशुक्री कुफ्र है। जहां अल्लाह का जिक्र है वहां शुक्र की बात की गई है। और सूरह सबा के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत फरहान इरशाद फरमाते हैं कि शुक्र करने वाले कम लोग हैं, अच्छा, और नाशुक्री करने वाले ज्यादा हैं। नाशुक्री करने वाले ज्यादा हैं। इसमें आप मुझे इजाजत दें, सिर्फ मैं 2 जुमले में बात खत्म कर देता हूं। हजरत अबू हाज़िम इसकी तफसील फरमाते हैं कि आंख का शुक्र अलग है, और आंख जहां शुक्र करती है वहां ना शुक्री भी करती है। कान जहां शुक्र करते हैं वहां ना शुक्री भी करते हैं। पेट जहां पे शुक्र करता है वहां ना शुक्री भी करता है। इसी तरह पाँव जहां पे शुक्र करते हैं वहां ना शुक्री भी करते हैं। अल्लाह की हलाल नेमतों का शुक्र करना, या यूं कह दूं कि मोहसिन जब कोई नेमत दे उस नेमत का जिक्र करो, ये शुक्र है। वाह। अब उसकी नेमतों का शुक्र न करो जिस मोहसिन ने दी है, यही नाकुफरी है, यही नाशुक्री है, और हर नाशुक्री कुफर तक पहुंचा देती है। वो खुद फरमाता है कि अगर तुम मेरी नेमतों का शुक्र नहीं करोगे, नाशुक्री करोगे, तो हम अपनी नेमतें छीन लेंगे तुमसे। ये नाशुक्री की सजा होगी। तो इसी तरह जो पहले आपने, मैं इंशाअल्लाह अगला जो मौजू है इसको बाद में देखूंगा। हाँ, ताकि हम आपकी बात मजीद इस पे, ज़ाहिर मौजू इतना बड़ा है कि इस पे बहुत बड़ी वसी है सर, भी बहुत क्योंकि हमें ज़ाहिर है ब्रेक पे भी जाना था, लेकिन उससे पहले, ब्रेक पे जाने से पहले मैं, क्योंकि अब मौजू छिड़ा है, तो अल्लामा करामत अब्बास हैदरी साहब से भी जानना चाहूँगा इस मौजू पे आप कुछ इरशाद फरमाइए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले मैं जनाब सैयद फरहान लिवारी साहब, तमाम आलम इंसानियत के लिए और बिलखसूस अपने अजीम मुल्क पाकिस्तान के लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला इस कोरोना वबा से हमें महफूज रखे, और आपके चैनल के तमाम अराकीन की इस मेहनत सैया को अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। बड़ा खूबसूरत हदिया कलाम मेरे बिरादर अजीज़ जनाब इरफान हैदर साहब ने तिलावत फरमाया। मैं अभी इस सेशन में मुख्तसर और फिर इंशाल्लाह गुफ्तगू होती रहेगी। एक लफ्ज़ है शुक्र, एक लफ्ज़ है नाशुक्री। इन दोनों में फ़र्क क्या है? शुक्र नाम है अल्लाह की नेमतों को अदा करके अल्लाह की बारगाह में कर्ज हसना अदा करने का, और नाशुक्री नाम है अल्लाह की नेमत इस्तेमाल करके अल्लाह और उसकी नेमत के इनकार का। मेरे मौला अली अलैहिस्सलाम जनाब अमीर कायनात, जिनके बारे में मेरे आका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे लाखों दुरूद व सलाम उस पाक मोहम्मद अहमद मुज्तबा पर, कि जिसकी ज़ात के सामने जनाब अली अलैहिस्सलाम भी हाथ बांध के कहे अंत सैयदी व अंत मौलाई, आप मेरे मौला हैं, आप मेरे सैयद हैं। वो अलग बात है कि मेरे रसूल फरमाएं कि या अली अंत मिन्नी व मिनका बिमंज़िलति हारून मिन मूसा, अली तुम मुझसे है, मैं तुझसे हूँ। सिर्फ एक जुमला हदिया करके मैं शुक्र पे आना चाह रहा हूँ। मुझे कसम है अल्लाह की पाक तौहीद की, मैं आलम इस्लाम तक हाथ जोड़ के कह रहा हूँ, 70 मरतबा तारीखों में मिलता है कि बिला मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब बैठे हैं कि मेरे रसूल ने फरमाया है अली आप मुझ जैसे हैं, लेकिन जनाब अली अलैहिस्सलाम की जुबान से आज तक ये नहीं सुना कि मेरे अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया हो कि मैं नबी जैसा। जब नूर अला नूर रसूल खून रसूल हस्ब रसूल नस्ब रसूल ने नहीं फरमाया कि मैं नबी जैसा हूँ, आगे उम्मत समझदार है। और एक जुमला सुनिए, मेरे मौला अली अलैहिस्सलाम से किसी ने पूछा कि मौला शुक्र क्या है, तो मेरे मौला अली अलैहिस्सलाम वारिस नहजुल बलागा और वमा यंतिकु अनिल हवा की जुबान चूसने वाले अजीम आका ने फरमाया कि बंदो याद रखना अल्लाह का अदल और अल्लाह की रहमत, पहले ये सवाल करो कि अल्लाह का अदल हम पे ज्यादा हावी है या रहमत। तो साहिल ने कहा मौला आप फरमाएं, तो आपने कहा अगर अल्लाह अदल करे तो हम उसके एक वक्त का खाना भी खाने के काबिल नहीं। ये निजाम कायनात मेरे अल्लाह के अदल से नहीं उसकी रहमत से चल रहा है। जज़ाक अल्लाह। तो शुक्र एक रहमत है, और शुक्र की बगावत नेमतान इलाही का कुफ्र है। और कुफ्र किसी ये किस्म नहीं है कि आप कलमे के इकरार न करें, आप अल्लाह की किसी नेमत का इनकार कर दें, ये भी कुफ्र है। जज़ाक अल्लाह, जज़ाक अल्लाह। मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब ने बेहतरीन अंदाज से इब्तिदा कर दी, और अल्लामा करामत अब्बास हैदरी साहब जिस अंदाज से लेकर चले, बल्कि एक जुमला मेरे जहन में आ रहा है, इरफान भाई भी बैठे हैं, इरफान हैदर हों या साथ कुरान दरमियान,
علامہ عرفان حیدر عابدی صاحب ہوں. سبحان آپ اللہ، کے سبحان ساتھ یہ نام بڑا جڑا ہوا اچھا لگتا ہے. سبحان اللہ. صرف ایک جملہ ہدیہ کروں گا, حیدر کا عرفان کبھی مارا نہیں سکتا. سبحان اللہ. عرفان کہتے ہیں عرفانیت. قیامت کے دن بھی اسی طرح جڑے رہیں الہی. اور فرحان قبلہ آپ کی اجازت ہو تو ایک بات کہوں کہ اور ہمارے لیے تو سب سے بڑی بات یہی ہے, پروردگار نے کہا ہے کہ لئن شکرتم لا ازیدنکم, بے شک تم نعمتوں پر شکر ادا کرو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا. اگر ہمیں یہی بات سمجھ میں آ جائے تو خدا کی قسم ساری زندگی آسان ہو جائے. بے شک ایسی بات ہے, بے شک. اور ناظرین ہمارا موضوع بھی یہی چلتا رہے گا کہ شکر ادا کرنے سے کیا نعمتیں ملتی ہیں اور ناشکری کرنے سے انسان پہ کتنی سختیاں آتی ہیں. دیکھتے رہیے باران رحمت. مختصر سے وقفے کے بعد دوبارہ آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں باران رحمت آج انٹرٹینمنٹ اور آج نیوز کی خصوصی سحری نشریات. میں ہوں آپ کا میزبان سید فرحان علی وارث, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں, یہ محفل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سجی ہوئی ہے, معروف نعت خوان نو خوان عرفان اعضا عرفان حیدر. عرفان بھائی, اب کیونکہ وقت ہوا, اب آپ سے ہم نے بہت سارے کلام سننے ہیں, لیکن روحانی غذا سے پہلے جو ایلسا قاضی صاحبہ ہمارے لیے سحری کا انتظام کر رہی تھی, ان کی طرف چل کے ذرا پوچھ لیتے ہیں کہ کیا بنا کچن میں, کیونکہ انہوں نے آج سحری جو کسٹرڈ بنایا نا اس میں ٹینگ بھی ڈالا ہے. یعنی ہم نے پہلی بار سنا ہے. کیوں علامہ آپ نے کبھی کھایا ہے ٹینگ, کسٹرڈ ٹینگ میں ڈال کے؟ جی بسم اللہ, آپ بہتر جانتے ہیں. اچھا جی بسم اللہ. ریڈی ہے. میں یہ ایک بار ریویو کر دوں کہ میں نے دودھ بوائل کر لیا تھا, اس کے ساتھ میں نے چینی ایڈ کر دی تھی, اور میں نے تھوڑے سے پانی میں کارن فلاور کو گھول لیا تھا. آپ 2 ٹیبل سپون بھی لے سکتے ہیں. اور پھر میں نے بالکل اینڈ میں ڈش آؤٹ کرتے وقت اس میں ٹینگ ایڈ کیا. آپ چاہیں تو اس طرح اسپرنکل کر سکتے ہیں ڈش آؤٹ کرتے وقت, اور چاہیں تو آپ اس کے بنانا بھی لگا سکتے ہیں. تو بس یہ میری ڈش ریڈی ہے, بڑی آسان سی, بڑی تھوڑی دیر میں تیار ہونے والی. یہ جو کسٹرڈ آپ نے بنایا دیکھنے میں تو بہت اچھا لگ رہا ہے, اور انشاءاللہ امید ہے کیونکہ آپ اچھا بناتی ہیں, اچھی ریسیپی بناتی ہیں, ٹیسٹ میں بھی اچھا ہو گئی ہے ماشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ, بہت شکریہ. جی عرفان بھائی یہ کہ علامہ صاحب ایک کلام جو عرفان بھائی بہت اچھا پڑھتے ہیں, میں نے ان سے ریکویسٹ کی تھی کہ آج ہماری ٹرانسمیشن میں آئیں تو وہ کلام لازمی پڑھیں کہ سر محفل کرم اتنا میرے سرکار ہو جائے. اگر اس کے اشعار آپ بالکل ضرور پڑھوں گا. سبحان. یہ مائک لے لیجیے. کیا کہہ رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ. اس دعا کے ساتھ یہ کلام کا آغاز کروں گا کہ پروردگار ملک پاکستان کو اور تمام عالم اسلام کو اس کووڈ-19 کرونا وائرس کی وبا سے الہی آمین, نجات فراہم فرمائے. الہی آمین. تو کلام کا آغاز کر رہا ہوں. حضور سر محفل کروں اتنا میرے سرکار ہو جائے, سر محفل کروں اتنا میرے سرکار ہو جائے, سبحان اللہ. نگاہیں منتظر رہ جائیں دیدار ہو جائے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. حضور شیر نازہ ہو. تجسس بھی تیرے ہر شے پہ یوں نظر جماتا ہوں, تجسس میں تیرے ہر شے پہ یوں نظر جماتا ہوں, نہ جانے کون سی شہ میں تیرا دیدار ہو جائے. آباد رہیے, کیا حسین ماحول, سلامت رہیے. ان آنکھوں پر رحمت نازل فرمائے پروردگار جو رحمت للعالمین کے ذکر کو سن کر اشبار ہوں. پیش کر رہا ہوں, دیکھیے گا. اور فرحان اس کیفیت پر یہ شعر مجھے یاد آیا, سنیے گا. فنا اتنا تو جاؤں میں تیری ذات عالی میں, فنا
ذات عالی میں جو مجھ کو دیکھ لے اس کو تیرا دیدار ہو جائے، جو مجھ کو دیکھ لے اس کو تیرا دیدار ہو جائے۔ اور یقیناً ہماری اور فرحان آپ کی اور کرامت عباس صاحب آپ کی والدہ نے یقیناً یہ دعا مانگی ہوگی، اور جتنے بھی ناظرین دیکھ رہے ہیں ان سب کو ہدیہ پیش کر رہا ہوں، دیکھیے گا۔ میری ماں نے مجھے نادیلی پڑھ کر دعا دی ہے، میرا بچہ غلام میں تمہار ہو جائے، میرا بچہ غلام احمد مختار ہو جائے، میرا بچہ غلام حیدر پیار ہو جائے۔ سنبھل کر پاؤں رکھنا، سنبھل کر پاؤں رکھنا اے حاجیو، شہر مدینہ میں کہیں ایسا نہ ہو سارا سفر بیکار ہو جائے۔ آباد رہیے، ماحول میں ایک شعر پڑھ سکوں، کیا کہنے ہیں؟ سلامت رہو، آباد رہو۔ غلام مصطفیٰ بن کر میں بک جاؤں مدینے میں، محمد نام پر سودا سرے بازار ہو جائے۔ غلام مصطفیٰ غلام مصطفیٰ بن کر میں بک جاؤں مدینے میں، محمد نام پر سودا سرے بازار ہو جائے، نگاہیں منتظر رہ جائے دیدار ہو جائے۔ الہی آمین۔ یا جی یہ جو بھی عرفان حیدر اللہ ان کی زبان میں تاثیر عطا فرمائے، الہی آمین، الہی ماحول کریٹ کر دی ہے، ماشاء اس میں ایک جملہ ان آنسوؤں کی برسات میں یہی دعا ہے اور یہی آج کے پروگرام ہے کہ شکر کیا ہے، شکر کی منزل کیا ہے۔ حضرت یعقوب کے سجدے بڑے معروف ہیں کہ وہ سجدے شکر کرتے تھے، اور میرے رسول کے سجدوں کے کیا کہنا کہ جس کے سجدے کے صدقے میں سجدے کی عزت ہے۔ سبحان لیکن مجھے قسم ہے اس اللہ کی، جب ہم دیکھتے ہیں، میں ہاتھ جوڑ کر شیعہ سنی دیوبندی کی اللہ بحث کو ختم کرے، اللہ عالم اسلام کو ایک جگہ کرے، میرے مصطفیٰ کی عظمت اور نعمت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الہی جب اسی میرے پاک مصطفیٰ کی، ابھی تو آپ غلام مصطفیٰ کی بات، اسی میرے پاک مصطفیٰ کی تربیت کا پلا ہوا حسین ابن علی ہمیں کربلا میں نظر آتے ہیں، تو وہ تیروں کے مسلح پر وہ جو سجدہ شکر ہے، اللہ، اور وہ ایک کیفیت ہے کہ شہزادہ علی اکبر جب شہید ہوتے ہیں اپنے ہاتھوں پہ بلند کر کے ایک جملہ فرماتے ہیں، پروردگار گواہ رہنا، میں نے اپنے نانا سے تیری توحید کو بلند ہوتے اور کہتے سنا ہے، پروردگار یہ آنسو اس بات کے نہیں کہ میرا اکبر چلا گیا، آنسو اس بات کے ہیں میرے پاس ایک اکبر ہے اور تو اللہ اکبر ہے۔ یہ ہے سجدہ شکر کی عظمت، اپنے اللہ پر اپنے بچے قربان کر دینے کا نام شکر ہے، اور اللہ کی نعمتوں کا انکار کرنے والا کتنا بڑا باغی ہے ان نعمتوں کا۔ اور اس ساری گفتگو کا لب لباب ایک لفظ میں کہنا چاہتا ہوں، بس اس کے بعد نہیں،
کہ میرے अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत का नाम मुस्तफ़ा है। बेशक। मेरे मुसलमान भाइयों, इस नेमत से महरूम ना हो जाओ, इस नेमत का शुक्रिया अदा करो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, आबाद रहिए। जज़ाकल्लाह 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 जज़ाकल्लाह। इरफान भाई इसी सहर को कायम रखते हैं। वाह वाह। अभी हमारे पास ब्रेक पे जाने के लिए अभी 2-3 मिनट और हैं, लेकिन मैं नहीं चाहता कि हम इस गुफ्तगू से और इस माहौल से हटें। मैं चाहता हूँ कि एक कलाम के चंद अशआर। बेशक। मेरे ख्याल को निस्बत हुए मदीने से। सुभान अल्लाह, वाह वाह सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे ख्याल को निस्बत हुए सुभान अल्लाह, मदीने से। माशाअल्लाह। महक गुलाब की आने लगी पसीने से, वाह वाह वाह, पसीने से। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। महक गुलाब की आने लगी पसीने से। मेरे ख्याल को निस्बत हुए मदीने से। और हुजूर सुनिएगा आपकी बातों की रोशनी में। सुना है आतिश दोज़ख में डूब जाता है। दोज़ख में डूब जाता है, वाह वाह। दोज़ख में डूब जाता है। उतार दे जिसे आले नबी सफीने से। सुभान अल्लाह, सुभान। उतार दे जिसे आले नबी सफीने से। मेरे ख्याल को निस्बत हुए मदीने से। और क़िबला नबी करीम की हाल का तज़किरा किया आपने। फरहान सुनिएगा, अजीब बात। नबी की आल से उल्फत नहीं तो मर जा। उल्फत नहीं तो मर जाओ। तुम्हारा मरना ही बेहतर है ऐसे जीने से। क्या बात। तुम्हारा मरना ही बेहतर है ऐसे जीने से। मेरे ख्याल। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह।